उसके बाद हमें मोबाइल चार्ज, अल्लाह पाक की कसम मोबाइल चार्ज नहीं हो पा रही है। न जाने कितने पैसे निकाले गए होंगे इस इलाके के नाम पर। कोई खंबा नहीं है, वहाँ पे जो अखरोट की दरख्त है उनकी शाखों पे हमारी तारें लटकी है। हम कोशिश करेंगे कि अलग से इनका एक सब स्टेशन दिया जाए। कह रहा है, मगर जमीनी सतह पे आवाम को बहुत मुश्किलात भुगतना पड़ता है। तो इंशाल्लाह मैं आज ही जाऊंगा साइट पे और देखूंगा। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद दोस्तों का वैली ऑनलाइन देख रहे हैं आप और मैं बेग आरिफ हूँ। इस वक्त हम पीडी ऑफिस के बाहर मौजूद हैं और ये कुछ खवातीन और कुछ मर्द यहाँ पर आए हुए। ये गफ़ार मोहल्ला गफ़ार शेख मोहल्ला जो अखाल का इलाका है वहाँ से ताल्लुक़ रखने वाले हैं। इनका कहना है कि गुज़िश्ता पिछले कई सालों से ये बिजली के लिए तरस रहे, मगर न जाने कितने पैसे यहाँ पर पीडी महकमे ने इनके नाम पर निकाले होंगे, ये भी सवाल आता है। क्योंकि इनका कहना है कि जो इनके पास तरसीली लाइनें यहाँ पर है वो नाकारा है। आज तक इनकी तरफ वहाँ पर तवज्जो नहीं दिया गया, यानी कि कहीं चूल्हों पर मुश्तमिल ये लोग जो हैं अभी यहाँ पर बिजली महकमे के पास आए हुए थे। मगर इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि मसाइल क्या कुछ है और कब से ये मसला यहाँ पर बना पड़ा हुआ है। सर, हमारा मसला है 2008 से लेकर आज तक हम डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करते हैं, हमें ट्रांसफार्म एक चाहिए। तो आज तक ये गफ़ार शेख माला, सर ये गफ़ार शेख माला है, अखाल गफ़ार शेख माला। तो 2008 से लेकर आज तक, आज कल परसों हमें यकीन दहानी बहुत बार कराया इन लोगों ने, लेकिन आज तक हमें ट्रांसफार्म नहीं मिल रहा है। आपके इलाके ट्रांसफार्म है नहीं कि या कोई सोल्यूशन निकाला गया है आपके पास? सर ट्रांसफार्म है ही नहीं हमारे पास। तकरीबन 5 किलोमीटर हमें लाइन ट्रांसफार्म से लानी पड़ती है। 35 चूल्हे हम एक फेज में हम 35 चूल्हे, हम वारिया उस ट्रांसफार्म से दूर है, तकरीबन 5 किलोमीटर हम दूर है, लेकिन 35 चूल्हे डाले उसमें डाले। उसके बावजूद 1300 रुपये हम फीस अदा करते हैं डिपार्टमेंट को। उसके बावजूद हमने कहा, पिछली बार हमने एसडेंट साहब को एप्लीकेशन भी दे दी थी, हमने कहा डीसी साहब को भी गए, हम एसडेंट साहब को भी गए, तहसीलदार साहब के पास भी गए हम, तो किसी ने हमारे यकीन दहानी कराया। कहा क्या उन्होंने आपको उस टाइम? वो उन्होंने कहा उस टाइम में हम दिलवाएंगे, डिपार्टमेंट से हम बात करेंगे, लेकिन डिपार्टमेंट को हम जब भी आते हैं बोलते हैं फेसिबिलिटी ज्यादा बनती है, आप लोगों की जो फेसिबिलिटी है ये ज्यादा बनती है, डिपार्टमेंट इतना खर्चा आपको नहीं दे पाएगा। हमारा मुद्दा मकसद है, हम कहते हैं अगर डिपार्टमेंट हमें यह ट्रांसफार्म नहीं दे सकता है, इसलिए मेहरबानी करके, बराए मेहरबानी करके 1300 रुपये जो हम डिपार्टमेंट को अदा करते हैं, बिजली बिल अदा करते भी होंगे ना? बिल्कुल, महीने के बाद हम बिजली बिल अदा करते हैं। उसके बाद हमें मोबाइल चार्ज, अल्लाह पाक की कसम मोबाइल चार्ज नहीं हो पा रही है। हम गांव में जाकर दूसरे घर में, दूर है आपके इलाके, तकरीबन 5 किलोमीटर हमारे माले से दूर है ट्रांसफार्म, दूसरे माले में लगा है। करो जो माले की लाइन है डिस्कनेक्ट करो। जब अगर गवर्नमेंट इतना बोझ नहीं उठा पा रहा है, जमीनी सतह पे देखना चाहिए गवर्नमेंट को हम कैसे काम करते हैं। हवाई तो कह रहा है गवर्नमेंट मैंने ये किया है वो किया है, बिजली पानी सड़क रास्ता ये वो कह रहा है, मगर जमीनी सतह पे आवाम को बहुत मुश्किलात भुगतना पड़ता है। जो हम खवातीन को लेकर आना क्या मकसद? जब मजबूर हो गया, आज इस सर्दी में इस ठंड में हम मजबूर हो गए, उसके सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं था, बस चली वहां तक हम पहुंच गए। अगर इसके बावजूद भी आपका मसला हल नहीं हो पा रहा है तो आपका आगे जो स्टेप क्या रहेगा? सर हम बस सड़कों पे आने के लिए बस मजबूर हो जाएंगे, हम धरना दे रहे हैं। अब भी हम एसडेंट साहब से ये मुद्दा करते हैं, हमारा जो मकसद है इसके बारे में कुछ हल निकालो, हमारी जो लाइनें हैं तो हम रोड बंद कर देंगे। जी सर, आज से पहले तकरीबन 2008 से हम इनके पीछे आ रहे हैं, कुछ भी नहीं हो रहा है। फेसिबिलिटी बनाते, झूठे दावे दे रहे हैं, यकीन दहानी कराते, और उसके बाद जब हम यहाँ आते फलानी जगह जाओ, फलानी जगह गए हम, यार यहाँ के फेसिबिलिटी ज्यादा बनती है, हम गवर्नमेंट इतना बोझ नहीं उठा पा रहा है। जब अगर गवर्नमेंट इतना बोझ हमारे लिए नहीं उठा पा रहा है तो हम 1300 रुपये जो देते बिला वजह फजूल। हमने ये भी कहा है साहिबान से, कहा खुद आओ वहां मौका करो, ना खुद आए ये लोग, कभी नहीं आए, किसी ने ये जरूरत नहीं की वहां माले में आकर देखना। मैं अखाल गफ़ार शेख माला से हूँ, मेरा नाम बिलाल अहमद लोन है। मैंने आज से पहले भी ये एडिशनल डीसी साहब के पास ये नोटिस में लाया था, क्योंकि वहाँ उसने बोला आप अपना नंबर दीजिए, हम वहाँ पे मौका पे आएंगे। ये मैंने तो 3 दिन पहले ये नोटिस में रखा है।
اور 3 سال پہلے ہم یہاں ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کیونکہ یہ کام کرنا ہے وہ کام کرنا ہے, یہ کبھی کام کرتے نہیں. یہ فضول میں ہمارے سے 1335 روپے 1315 روپے کسی غریب آدمی سے, وہ ایک آدمی یہاں پہ کھڑا تھا ابھی پتہ نہیں کہاں گیا, وہ اپنا جو فنڈ نکلتا ہے 1000 روپیہ, وہ 1000 روپیہ اور 300 ملا کے وہ بجلی کا بل ادا کرتا ہے. کیونکہ یہ یہاں پہ جو ایڈمنسٹریشن بیٹھی ہے یہ کچھ کام نہیں کرتی ہے. AEE کے پاس بھی گئے, بہت سارے بندے یہاں پہ جمع ہو گئے, ایک بار بولتے ہیں ہم وہاں ایسٹیمیٹ دے دیں گے, ٹرانسفارم لگانا ہے, کھمبے لگانے ہیں, وہاں پہ کوئی کھمبا نہیں ہے. وہاں پہ جو اخروٹ کی درخت ہے ان کی شاخوں پہ ہماری تاریں لٹکی ہے. بہت بار میں نے ایڈیشنل DC صاحب کی نوٹس میں بھی لیا تھا, ایکزن صاحب کے پاس بھی گئے, چیف کے صاحب کے اس کے پاس بھی گئے, یہاں AEE فاروق صاحب تھا اس کی نوٹس میں بھی رکھا تھا. سراسر ناانصافی ہو رہی ہے ہمارے ساتھ, ناانصافی ہو رہی ہے. جو ہاں میرے کہنے کا مطلب ہے یہ اپنی جو سطح پہ کام نہیں کر رہے ہیں, خاص کر کے بجلی ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اپنی سطح پہ کوئی کام نہیں کر رہا ہے. تو خاص کر کے ہم اپنے مالے کے لوگ یہاں پہ آج جمع ہو گئے ہیں کیونکہ ہمیں یہ 1300 روپے 1350 روپے ہمیں بہت مشکل سے آج بھرنا پڑتا ہے. یہاں سے بے روزگاری ہے, بیکاری ہے, سب مزدور آدمی ہے. ہمارے میں سے کون سا ملازم ہے جو اپنا بل ادا کرے گا؟ کوئی ملازم نہیں ہے. یہ سب دیکھو, یہاں دیکھو, پیچھے دیکھو, باقی جو لوگ بازار میں گئے ہیں ان کو بھی ہم بلائیں گے, کوئی وہاں پہ ملازم نہیں ہے. ہمیں یہ مشکل سے ادا کرنی پڑتی ہے 1300 روپے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کو 20-20 ہزار بقایا بھی ہے. یہ میں نہیں کہوں گا میں بجلی فیس بھرتا ہوں, کچھ ایسے بھی لوگ ہیں جن کا بقایا بھی ہے, بھر بھی نہیں سکتے ہیں. بھریں گے بھی کیسے جب بجلی نہیں ہے, کسی کا موبائل چارج نہیں ہوتا, کنیکشن ہے وہ ڈسکنیکٹ کریں, ہمیں کوئی بجلی نہیں چاہیے جب تک آپ کا ٹرانسفارم اویلیبل نہیں ہو جائے گا. ٹرانسفارم اویلیبل ہو جائے گا ہم بجلی پھر ایشو کریں گے, تب تک ہمارے کو کوئی چانس نہیں ہے بجلی فیس بھرنے کی. 1300 1350 روپے بیکاری میں کہاں بھر دیں گے؟ یہاں سے ہم اپنا پیسہ ضائع کرتے ہیں, ہم فضول میں اپنا پیسہ ضائع کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں اب ہمارا جو کنیکشن ہے وہ ڈسکنیکٹ کریں, ہم تب بھی ہم سکون سے رہ پائیں کیونکہ ہمارا بجلی فیس نہ آئے. وہاں پہ 35 چولوں پر مشتمل, یعنی کہ یہ غفار شیخ محلہ جو اکھال کے علاقے سے تعلق رکھنے والا ہے, گزشتہ پچھلے کئی سالوں سے یہ بجلی کے لیے کافی ترس رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم نے آج تک ہر ایک محکمے کے پاس گئے, پہلا محکمہ جو ہے بجلی محکمہ, اس کے بعد SDM کے پاس بھی گئے اور کنسرن DC کے پاس بھی گئے اور یعنی کہ KPDCL کے افسران کے پاس بھی گئے, مگر آج تک ان کا مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا ہے. حتیٰ کہ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم مہینے کے بعد جو ہے بجلی بل بھی ادا کرتے ہیں, جو مہینے کی بجلی بل ان کو 1300 کے آس پاس بھی آتی ہے. بجلی بل ادا کرنے کے باوجود بھی ان کو بجلی نہیں مل پا رہی ہے, تو کہیں نہ کہیں سوال بھی کافی درج آتا ہے. نہ جانے کتنے پیسے نکالے گئے ہوں گے اس علاقے کے نام پر. 5 کلومیٹر کا گیپ بتایا جا رہا ہے کہ مطابق 5 کلومیٹر کا گیپ رہتا ہے, وہاں پر ٹرانسفارمر جو ہے لگایا گیا ہے. وہاں سے لے کر اور ان کے محلے تک جو ترسیلی لائنیں جو وہاں پر لگائی گئی ہیں وہ بھی ناکارہ ہے ان کے کہنے کے مطابق. مگر انہوں نے ابھی جو ہے یہاں پر آ کر بجلی محکمہ کے خلاف جو ہے احتجاج کرنے پر تلے آئے ہیں. متعلقہ افسران کے خلاف بھی یہاں پر سوال درشاتے ہیں. آخرکار کب ان کو بجلی دی جائے گی, یہ بھی بڑا سوال یہاں پر بن چکا ہے. جی بیسیکلی یہ لوگ, میں نے اس سے پہلے بھی میں ملا ہوں ان لوگوں سے, اور میں گیا تھا ان کے سائٹ پہ جب میں یہاں تھا پہلے, تو ہم نے اس ٹائم بھی ان کو ایک ہمارے ایسٹیمیٹ دیا تھا. تو ابھی بھی ریسنٹلی جو میرے سے پہلے جو AEE تھے, میں تو 2-3 دن پہلے ہی جوائن کیا ہوا, تو انہوں نے بھی ایسٹیمیٹ بھیجا ہے ان کی کریشن کے لیے. بیسیکلی مین مسئلہ ان کا ہے کہ ان کی HT بہت دور ہے, 14 یا 15 پول لگتے ہیں HT کو, اور باقی ٹرانسفارمر سب کچھ ملا کے ہم نے اس کا ایسٹیمیٹ آگے بھیج دیا ہے. تو انشاءاللہ میں آج ہی جاؤں گا سائٹ پہ اور دیکھوں گا اگر کوئی اور پاسبلٹی ہو ان کو وہاں پہ مدد کرنے کی, ان کو سپلائی ٹھیک کرنے کے لیے, I will do that. ہاں جینوئن ہے, اسی لیے تو ہم نے ایسٹیمیشن کی ہے اور ہم نے اپنے ایسٹیمیٹ بھیجا ہے. آگے ایسٹیمیٹ دیکھتے ہیں. ابھی دیکھیے ریسنٹلی ایک اور ایسٹیمیٹ گیا ہے, تو میں اس کا بھی فالو اپ کروں گا, میں دیکھتا ہوں اس کا کیا ہوگا. انشاءاللہ سولوشن ان کا ہے, ان کا ہم کوشش کریں گے کہ الگ سے ان کا ایک سب اسٹیشن دیا جائے.